बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम दोस्त, मेरे बुजुर्ग, खसूसन मलिक फैमिली जितने बुजुर्ग इतने मौजूद हैं, भाई बदर हो गए, मेरा पितरेर हो गया, सबनों अस्सलाम वालेकुम। मैं जदन आखिरी दफा इत्थे आया हूं उस वेले मरहूम चाचा हक नवाज, अल्लाह उन्होंने करवट करवट जन्नत नसीब करे, ओ हयातन आज वो होंदे ते जरूर होर खेड़ा होवे ना, लेकिन मलिक साहब मैं तुहानू दात देना कि सानू उन्हां दी कमी महसूस नहीं हुई। जनाब दी खिदमत विच हाजिर है, कुछ मेरा भी बाकीदार हो, मैं समझना ये इलाका मेरे वालिद मरहूम नजफ खान सियाल दा मकरूज है। अल्लाह ताला दे मोहम्मद वाले मोहम्मद दे कम में मेरे वालिद नू तुसा प्यार दिता, 4 साल हो रहे MNA, और मैं समझना कि जितनी खिदमत नेक नीयत नाल नजफ खान सियाल तोड़ी कीती कोई होर नहीं कर सकता। लेकिन आफरी ने इस जवान वड्डे विरा थे कि मैं आज बड़े दिनों बाद तोड़े इलाके दे विच आया, क्योंकि मैं बंदा कल्ला और हर पासे जाना होंदा है। मैं आप लड़िया 116 दे विच, थोड़े साडे हल्के टुट गए, लेकिन दिल च मोहब्बत होंदियां। प्यार तो नहीं खत्म हो सकता ना, माड़ी वाले लोग या कोट शाकिर खास खसूसन तहसील 18 दे लोग ते मेरे दरमियान ते इस वास्ते इतना ज्यादा नहीं आ सकिया। आज थोड़ी खिदमत हाजिर होया और आज यकीन करो इत्थे आके आफरी ने कि नक्शा ही बदल दिता है थोड़े इलाके का। तुसा खुशकिस्मत हो कि तुहानू ऐसा जवान लीडर मिले। असा आदि है, मैं 18 साल तरबियत च रहा, मरहूम नजफ खान सियाल दे अजीम लीडर हैं। ये नहीं कि मेरे वालिद हैं, अजीम लीडर हैं। मैं समझना कि मैं कल्ला यतीम नहीं होया, मेरे नाल मेरा पूरा इलाका यतीम हो गया मेरे वालिद तो बाद। लेकिन असा जितने जवान हैं उन्हां दी कारकर्दगी तुहाडे सामने, तुसा प्यार दिता, जबोवाणा साहब नू कामयाब कीता। मैं समझना कि अरबा रुपए दी ग्रांटा, और ये रिकॉर्डेड गल है, ये हवाज गल नहीं। ये कदी मौका आया तो क्योंकि मुखालिफीन सुनते रहने हल्का जो है कि मियाँ झूठ बोलते हैं, डेवलपमेंट नहीं, अपनी तरफों कहानियां बनाते हैं। असा झूठ के बड़े खिलाफ हैं, साड़ी ये तरबियत नहीं कि ऐसा झूठ बोलिए। और मैं समझना कि एक कदी टेबल ते गुफ्तगू हो जाएगी कि नवाब साहब कितना काम किया है। इस खानदान खसूसन जबोवाणा खानदान, ए मैं समझना कि 30-40 साल तो इस इलाके की खिदमत कर रहे हैं। और इन्हां दे नाल नवाब बाबर खान साहब मौजूद हैं। एक कदी अजमा के वेख लवे है कि भाई जंग दे किसे मोड़ ते जाओगे, साडे बिरा दा फोटो जरूर लगा खलोता उसी उत्ते, ये भी साडे खानदान दा हिस्सा है। तुसा लोगों दी गल्लां ते नहीं जाना, तुसा काम नू वोट देना। तुसा वेखो कि काम कौन करता है तोड़े इलाके दे विच, तोड़ी आवाम वास्ते बेहतर कौन है, तुसा फैसला उस वास्ते करना। आज इत्थे कॉलेज, हस्पताल, स्कूल, सड़कां दे जाल, सोले, अनथक मेहनत इस शख्स दी, और मैरिट ते वोट लेना तोड़े कोलों। कोई सिफारिशी पास नहीं करना चाहते ऐसा। अगर इहदा मैरिट बने इहनू वोट दियो, मैरिट ना होवे इहदा साथ ना दियो। लेकिन कुछ तो साडे मकरूज हो इस इलाके ते तोड़ी खिदमत हाजिर है, सारा खानदान हाजिर है। मैं समझना कि मलिक साहब तुसा अच्छा फैसला किया है। मेरे वालिद मरहूम आदे हैं कि साडा ये हफीम वाला नशा जो लग जावे छुटदा नहीं। तुसा जितना सानू प्यार देंदे पे हो कि थाई ये चुकन लगे तो असा इन्हां दे नाल खलोते हो सी, ऐसी गल नहीं। असा पूरा पारा देंगे इस गल का। शेर नू कामयाब करो, तोड़े सामने इतने साल की कारकर्दगी है। अगर ए डुबे होया मुल्क अंधेरे दे विचों अगर कोई कढ़ सकता है वो मुस्लिम लीग नून है। अज लगदे हुसैन तोड़े कराची, यकीनन सिंध जांदे हो सो, कदी कदी साडे दी शिकार खेडन चले जांदे हो सो। आज वेखो रोडां दे जाल,
کڈنی ہسپتال، لیور ہسپتال، مطلب انتھک سی پیک دا کام. اگر یہ سب تو بڑی گل ہے بجلی، بڑا مشکل ہوتا ہے غریب واسطے جڑا بے روزگار ہوئے اور وہ بچے قابل ہوئے، اور وہ واسطے بڑا مشکل ہے کہ گھر بجلی نہ ہوئے، وہ پڑھا نہیں سکتا اپنے بچے نو. اے آج جتنا اے تسا ویکھ رہے ہو ہر پاسے روشنی ہی روشنی، اے دے پچھو مسلم لیگ نون ہے. اے جڑے آج کل توڑی لوڈ شیڈنگ ہے، توڑے حالات خراب ہیں، اے دے وچ یقیناً پچھلی حکومت دا کردار ہے، کیونکہ بغیر سوچے سمجھے انہیں ایسے معاہدے کر دیتے اور آج وہ سانو بھوگنا پہ رہے. کچھ عرصہ تھوڑی تکلیف وچ رسو، میں سمجھنا اکتوبر نومبر تو 3-4 مہینے بعد اس ملک دے حالات دوبارہ ویسے ہو جان گے جی میں 2013 تو بعد انشاءاللہ. ساڑھے بھائی کامیاب ہو سن اور کماں دی اگے بھی کمی اس تے کوئی نہیں. اے انتھک کے رات دے 2 بجے تک وینے ہیں. اے بھی میں سمجھنا اے کافی عرصہ ٹریننگ اچ رہے میرے والد مرحوم دے نال، کیونکہ والد صاحب اس لئے MNA آن اور ہوڑی جوان ہیں خیر، لیکن اس لئے تھوڑے جگہ سے انہاں بھی میں سمجھنا کہ میرے والد تو کافی تربیت لئیے اور بالکل انہوں نے فالو کرتے ہیں. کوئی نجف خان بڑھتا ہے، وہ ماما مر گئی ہے جنہاں نجف خان پیدا کیتا ہے، لیکن بندہ کوشش نہ کر سکتا ہے نا، کوشش کرن نال ہی سارا کچھ ہوتا ہے. میں سمجھنا کہ انشاءاللہ میں تبدیلی ویکھ رہے ہیں. تسا اس دفعہ ملک صاحب بننا پرت کے ویکھو تو انہوں مزہ نہ آیا پیسے واپس انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ تانوں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین دے، اور ساڑھے حق کے دعا کرے سو. اور اتھے یقین کرو آ کے تسا جڑا نا جی بزرگاں دی چاچے میرے مرحوم دی سعود تے تسا کمی پوری کر دیتی. میں سب دا مشکور اور ممنون ہاں. جتنے VIPs اگر نام لواں گا تے کافی ٹائم لگ جائے گا، اور تسا بھی ساڑھی اتنی دیر حبس بڑی زیادہ ہے. ہمت ہے تو میں داد دینا کہ بھائی اتنی گرمی دے میں تسا اتنے گھنٹے ساڑھا انتظار کیتا ہے. اللہ تعالیٰ محمد و آل محمد تانو کوئی غم نہ وکھاویں، اپنے گھر اچ وسدے رہو، آباد رہو، اللہ تانو سلامت رکھے. بہت مہربانی.